अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए इतना हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं जिसे सुनने के बाद आप दिल से खुद ब खुद सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम और 3 बोलने वाली खोपड़ियों का। जी हाँ, 3 मुर्दा खोपड़ी जो बोलने लगी और हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम की उनसे गुफ्तगू का वाक़या। ये वाक़या आपको हैरान भी कर देगा और आपका ईमान ताज़ा भी कर देगा। तो नाज़रीन मोहतरम, मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तारीख़-ए-औलिया को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम को बाबे मदीनतुल इल्म कहा जाता है, यानी आप इल्म के शहर के वो दरवाजे हैं जिनके बगैर इल्म के शहर में पहुंचा नहीं जा सकता। और नाज़रीन मोहतरम, ये आम इंसान का फरमान नहीं बल्कि दोनों जहां के सरदार मालिक व मुख्तार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने ही फरमाया है कि अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं अगर इल्म का शहर हूँ तो अली उसका दरवाज़ा है। अब नाज़रीन मोहतरम, जो इल्म के शहर सरकार दो जहाँ सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम हैं तो उनके दरवाज़े यानी हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम के इल्म का भी क्या आलम होगा कि जिन्होंने बचपन से लेकर आखिरी वक्त तक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम का साथ दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलते रहे और दीन खुदा की खातिर खुद को भी और अपनी आल को भी कुर्बान कर दिया। इस्लाम पर एहसान है हज़रत अबू तालिब अलैहिमुस्सलाम का कि उन्होंने अपने पिसर हैदर कर्रार हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम के हमरा इस कदर कर दिया था कि आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने जब तक पर्दा ना फरमाया, हज़रत अली ने कभी भी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ा। यहाँ तक कि जंगे ओहद में जब तमाम तर सहाबा मैदान छोड़कर भाग रहे थे तब भी हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम का साथ दिया। इसीलिए आपको हैदर कर्रार कहा जाता है क्योंकि आपने कभी भी मैदान नहीं छोड़ा बल्कि आपके दुश्मनों ने हमेशा मैदान छोड़ा है, चाहे फिर वो नाम निहाद मुसलमान ही क्यों ना हो। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, आज जो हम वाक़या आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं वो वाक़या है उस दौर का जब खिलाफत पर हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु तख्त नशीन थे। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि एक मरतबा एक आदमी अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ। नाज़रीन मोहतरम, सबसे ज़्यादा अजीब बात इस आदमी में ये थी कि इसके पास एक झोला था। इस झोले में से इसने 3 मुर्दा खोपड़ियाँ निकाल कर दिखाई। इस शख्स के पास 3 मुर्दों की खोपड़ियाँ थी। उसने आकर कहा, ऐ उमर, तुम्हारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो आदमी इस्लाम के सिवा किसी दीन पर मरेगा वो आग में जलाया जाएगा, यानी जो इंसान इस्लाम पर जिसका खात्मा नहीं होगा उसे आग में जलाया जाएगा, उसे जहन्नम में भेजा जाएगा। हज़रत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, हाँ तुम सही कह रहे हो। तो फिर वो शख्स जो 3 मुर्दों लोगों की खोपड़ियाँ लेकर आया था उस आदमी ने ये आयत भी पढ़ी जिसका तर्जुमा था, सुबह शाम ये लोग आग के सामने लाए जाते हैं। हज़रत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, बेशक मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम का फरमान हक है, उसमें कोई शक की गुंजाइश ही नहीं है, बिल्कुल सही बात है ये सुनकर उस आदमी ने वो 3 खोपड़ियाँ अपने झोले में से निकाल ली और कहने लगा, ये खोपड़ी मेरे बाप की खोपड़ी है। दूसरी खोपड़ी निकाली और कहा, ये खोपड़ी मेरी माँ की खोपड़ी है। और तीसरी खोपड़ी निकाली और कहा, ये मेरी बहन की खोपड़ी है, यानी इसके घर वाले जो मुर्दा हो चुके थे उनकी खोपड़ियाँ ही इस शख्स के पास थी। इसने तीनों खोपड़ियाँ निकालकर हज़रत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु के सामने रख दी और उसके बाद कहने लगा, ऐ उमर, ये तीनों गैर मुस्लिम थे और इनकी मौत इस्लाम पर नहीं हुई है, इस्लाम के बिना हुई है। मैं अपना हाथ इन खोपड़ियों पर रखता हूँ तो मुझे गर्मी महसूस ही नहीं होती, यानी कि तुम्हारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम के कौल के मुताबिक इन खोपड़ियों को तो गर्म होना चाहिए था ना, क्योंकि ये दोज़ख में जल रही होंगी।
یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑی دیر کے لیے سوچ میں پڑ گئے اور پھر انہوں نے اپنے خادم کو بلایا اور پھر انہوں نے خادم کو حکم دیا کہ جاؤ، جا کر مولائے کائنات فاتح خیبر مشکل کشا حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو، شیر خدا کو بلا لاؤ، وہی اس کا جواب دیں گے، کیونکہ وہی باب مدینۃ العلم ہے۔ رسول اللہ کے علمی وارث حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہی ہے۔ خادم دوڑا دوڑا حضرت مولائے کائنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے پاس گیا اور سارا معاملہ وہاں جا کر کہہ سنایا کہ حضرت عمر بن خطاب خلیفہ نے آپ کو بلاوا بھیجا ہے۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام اٹھ کر وہاں پر تشریف لے آئے۔ جیسے ہی مولا علی مشکل کشا تشریف لائے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی سے کہا، اے شخص، اچھا تو ذرا اپنے اعتراض کو، اپنے سوال کو ایک مرتبہ اور دہرا، یعنی ایک مرتبہ پھر اپنا سوال پوچھ تاکہ تیرے سوال کو جواب مل سکے۔ اس آدمی نے جیسا سوال حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا تھا ویسا ہی سوال اس نے پھر سے مولائے کائنات باب مدینۃ العلم حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے بھی کیا۔ اب ناظرین محترم، اس شخص کو یہ نہیں پتا تھا کہ سامنے جو شخصیت جلوہ فرما ہے، جنہیں شیر خدا کہا جاتا ہے، باب مدینۃ العلم کہا جاتا ہے، امام الاولیاء کہا جاتا ہے، وہ شخصیت سامنے جلوہ گر ہے جس کے سامنے کوئی بھی سوال کی اتنی اوقات نہیں کہ جس کا جواب نہ مل سکے، جس کے سامنے کوئی سوال کبھی بنا جواب کے نہ آیا ہو، کوئی بھی سوال کرنے والا لاجواب ہو کر نہ گیا ہو۔ ناظرین محترم، حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا حضرت روا کرم اللہ وجہ الکریم نے اس شخص کا اعتراض اطمینان سے سنا اور سن کر مولا علی نے ایک لوہا اور ایک پتھر منگوایا۔ جب یہ حاضر کیا گیا تو آپ حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، تو اس لوہے اور پتھر پر ہاتھ رکھ کر بتا کہ یہ گرم ہے یا سرد ہے۔ اس آدمی نے ہاتھ رکھ کر کہا، یہ تو سرد ہے، یعنی ٹھنڈا ہے۔ تو حضرت مولائے کائنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، اچھا اب تو لوہے کو پتھر پر مار۔ جب اس آدمی نے لوہے کو پتھر پر مارا تو اس میں سے چنگاری نکل پڑی۔ اس پر مولا علی علیہ السلام نے اس آدمی کو مخاطب کر کے فرمایا، سن، جس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ٹھنڈے پتھر اور لوہے کے درمیان آگ پیدا کر دی ہے، اسی طرح وہ اس چیز پر بھی قادر ہے کہ جن کھوپڑیوں میں تجھ کو گرمی محسوس نہیں ہوتی ان کے اندر گرمی پیدا کر دی ہو اور تجھے محسوس اور معلوم ہی نہ ہو رہا ہو۔ یہ کھوپڑیاں جن کو تو سرد محسوس کر رہا ہے، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طرح آگ پر پیش کر دیا ہے کہ تو اس کی گرمی محسوس نہیں کرتا، حالانکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آگ میں جلتی رہتی ہیں۔ یہ بات سن کر وہ آدمی خاموش ہو گیا اور لاجواب ہو کر وہاں سے چلا گیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے علم علی کی۔ ناظرین محترم، حضرت علی کو ایسے ہی باب مدینۃ العلم نہیں کہا جاتا، رسول اللہ کا علمی وارث ایسے ہی نہیں کہا جاتا۔ ہر خلیفۃ المسلمین نے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو ہمیشہ ایسے معاملات میں آگے کیا ہے جہاں پر علم کا سوال ہو، کیونکہ سب جانتے تھے کہ حضور نے فرمایا ہے، انا مدینۃ العلم والی بابھا، میں اگر علم کا شہر ہوں تو اس کا دروازہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہے۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا علی ضرور لکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔